everyone, this is Bushra Khan. Welcome to Sama Podcast. Today we have Mr. Javed Farooqi, senior journalist from Sama TV with us. आपको बताते चले कि ऐसा लगता है कि मौजूदा हुकूमत में, अलायंस गवर्नमेंट में, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान कोई नई चपकली शुरू हो गई है. इत्तेहादियों के दरमियान कुछ ना कुछ चल रहा है, चाहे गोया चल रही है, अनबन चल रही है, न जाने क्यों, वो भी बताते हैं. ये एक बार पहले भी हो चुके वाक़या. सीएम साहिबा ने रिसीव नहीं किया प्रेसिडेंट मिस्टर आसिफ अली जरदारी को लाहौर एयरपोर्ट से, और वो पहली बार आए थे आफ्टर बीइंग रिसीविंग दी प्रेसिडेंटशिप. ये चैम गोया तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में चल रही है, लेकिन कहीं ये मामला सीरियस तो नहीं? क्या दोनों पार्टीज़ की आपस में नहीं बन रही? बेनज़ीर भुट्टो के दौर में भी ऐसा कुछ हुआ था. मैं जानूंगी क्या था, मज़ीद मालूमात तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन इसके साथ साथ हम ये भी आपको बताते चलें और बताएंगे कि स्पेशल सीट्स के हवाले से क्या फ़ैसला आने वाला है. अस्सलाम वालेकुम सर. जी वालेकुम सलाम. कैसे हैं सर आप? मैं ठीक हूँ सर. जब बात करते हैं मिस्टर आसिफ अली जरदारी की, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में क्या शमगोया चल रही है? सीएम साहिबा ने रिसीव नहीं किया मिस्टर आसिफ अली जरदारी को बीइंग अ प्रेसिडेंट एयरपोर्ट से, ये बताइए. देखिए, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून बुनियादी तौर पर एक दूसरे की हरीफ पार्टीज हैं. इनकी कई दहाइयों पर मुहित एक जो ट्रैक रिकॉर्ड है इनका एक दूसरे की मुखालफत का, सियासी मुखालफत का. लेकिन अब सूरत हाल ये है कि दोनों एक हुकूमत में हैं, मखलूत हुकूमत. सही बात की आपने. ठीक है, लेकिन इस मखलूत हुकूमत के होते हुए ये जो वाक़या हुआ है 2 दिन पहले कि सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी जो हैं वो लाहौर आए हैं, और यहाँ पर पंजाब हुकूमत ने बड़ा ठंडा ठार सा उन्हें रिस्पॉन्स दिया है. मसलन ये कि एक कैबिनेट मिनिस्टर जो हैं मुश्तबा शुजा, वो एयरपोर्ट पर उन्हें रिसीव करने चले गए. अगरचे वहाँ पर गवर्नर भी थे, लेकिन गवर्नर तो पीपल्स पार्टी के ही हैं. उन्होंने तो जाना ही था, उनके लीडर आ रहे थे. तो ये उस वक्त बाज़ लोगों ने इसको थोड़ा सा महसूस किया. लेकिन आज के दिन जो हमने देखा इस चीज़ को कि पीपल्स पार्टी के अंदर कुछ ज़्यादा इस हवाले से जो है ना वो बात हो रही है, बड़ी शद्दोमत से बात हो रही है. इसको सीरियस ले रहे हैं, बहुत सीरियस ले रही है. पीपल्स पार्टी रिस्पेक्ट क्यों नहीं मिली? बिल्कुल, पीपल्स पार्टी इसको बहुत सीरियस ले गई है, और इस चीज़ को बाकायदा मीटिंग्स के अंदर डिस्कस किया गया है कि आसिफ अली जरदारी सदर मुंतखब हुए हैं और सदर मुमलिकत हैं, पहली बार आए हैं. डेजिग्नेशन है. देखिए, पाकिस्तान के प्रेसिडेंट हैं, जी पहली बार लाहौर आ रहे हैं, तो इस तरह की प्रोटोकॉल्स और कुछ ऐसे हम कह सकते हैं लवाज़मात और प्रोटोकॉल्स होनी चाहिए. हाँ, अच्छा, इस पर वो मुस्लिम लीग नून का जो नुक्ता नज़र है वो मालूम नहीं किया, लेकिन अगर हम थोड़ा सा देखें तो इनकी हिस्ट्री इसी किस्म की है पहले भी. मसलन जब जो स्टार्ट था ये शरीफ फैमिली का और भुट्टो फैमिली का, आप ये कह लें, या पीपल्स पार्टी और नून लीग का, उसमें ये था कि बेनज़ीर भुट्टो जब 88 के अंदर जब प्राइम मिनिस्टर बनी तो मियां नवाज शरीफ पंजाब में चीफ मिनिस्टर बने थे. लेकिन वो इतना एक तनाव का दौर था, सियासी कशमकश का दौर था कि जब भी बेनज़ीर लाहौर आती थी तो नवाज शरीफ उन्हें रिसीव नहीं करते थे. इसी तरह से उस वक्त भी नहीं होता था मेरे ख्याल से. ये उस वक्त तो बहुत एक दूसरे के आमने सामने थे ना. होता आ रहा है. तो क्या नून लीग की और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आपस में शुरू से अनबन रही है? बिल्कुल, जैसे मैंने कहा ना कि बेनज़ीर भुट्टो जब आती थी 88 में तो नवाज शरीफ उन्हें रिसीव नहीं करते थे. फिर उसके बाद फिर जब बेनज़ीर दोबारा प्राइम मिनिस्टर बनी तो उस वक्त उन्होंने बहरहाल ये मैनेज कर लिया था कि यहाँ पर उनकी अपनी उन्होंने हुकूमत भी साथ बना ली. मंजूर भट्टू जो थे चीफ मिनिस्टर बने. लेकिन अगेन 2008 में फिर ये हमने मंजर देखा कि उस वक्त आसिफ अली जरदारी दोबारा सदर बने, तो यहाँ पंजाब के अंदर चीफ मिनिस्टर कौन थे? शहबाज शरीफ. अच्छा, उस वक्त भी शहबाज शरीफ जो थे वो पीपल्स पार्टी के अलायंस के साथ चीफ मिनिस्टर थे, यानी पीपल्स पार्टी के मिनिस्टर्स भी उनकी कैबिनेट में थे. लेकिन शहबाज शरीफ शायद कोई एक आध बार गए हों, वो कभी वो भी लिफ्ट नहीं कराते थे पीपल्स पार्टी के प्रेसिडेंट को. तो ये चलता आ रहा है. अब ये ख्याल था लोगों का कि शायद सूरत हाल चेंज हुई है इस बार, अब चूंकि इनका अब इनका पॉलिटिक्स के अंदर एक अलग से एक मुखालिफ आ गया है जिसने इनको दोनों को इकट्ठा कर दिया है. तो इनकी अपोजिशन तो पीटीआई है और यहाँ पर ये दोनों इकट्ठे हैं, तो अब मुमकिन है एक्सपेक्टेशंस डिफरेंट थी. अच्छा, 2008 में तो आसिफ अली जरदारी नून लीग के वोटों के साथ नहीं सदर बने थे. उस वक्त तो नून लीग ने उनके मुकाबले में सदर का कैंडिडेट भी दिया था, और आसिफ अली जरदारी नून लीग के कैंडिडेट को हराकर, सईद-उज़्ज़मा सिद्दीकी को हराकर प्रेसिडेंट बने थे. तो वो बात भी समझ आती थी कि ये उनके प्रेसिडेंट नहीं है. अब तो ये इनके प्रेसिडेंट हैं. इन्होंने दोनों ने उनके नॉमिनेशन पेपर भी साइन किए दोनों पार्टीज ने, और वोट भी दिए. हाँ जी, ठीक है, पंजाब से वोट डाले सारे नून लीग ने उन्हें.
تو اب یہ جو ہوا ہے یہ ایک نیا میں سمجھتا ہوں کہ دونوں پارٹیز کے درمیان جو اس وقت بھی ایک کشمکش چل رہی ہے کہ جس میں یہ ہے کہ پنجاب میں پیپلز پارٹی اسپیس مانگ رہی ہے. ان کا یہ خیال ہے کہ ہمارا ایک ایگریمنٹ ہوا ہے جس میں طے پایا ہے کہ پنجاب کے اندر جو پاور شیئرنگ فارمولہ ہے اب پنجاب میں ہمیں اس کا شیئر دیں گے. وہ کیا دیں گے کہ یہاں پر ڈیولپمنٹ فنڈ میں حصہ دیں گے, نوکریوں میں حصہ دیں گے, جتنے بھی مختلف محکموں کی باڈیز بنتی ہیں اس کے اندر پیپلز پارٹی کے لوگ ہوں گے. اچھا ابھی قضیہ چل رہا ہے, یہ جھگڑا بھی چل رہا ہے. اس کے لیے کوآرڈینیشن کمیٹی ایک بنا دی ہے جس میں دونوں طرف سے 3-4 لوگ موجود ہیں, 7-8 لوگوں کی کمیٹی ہے. تو اس میں تو ابھی یہ چیزیں چل رہی تھیں, لیکن اب یہ نیا جسے کہتے ہیں کٹا کھل گیا. ٹھیک ہے, اور معلوم نہیں کہ ان کے جانے سے پہلے اب دوبارہ ان سے ملاقات چیف منسٹر کی ایک بار ہوتی ہے یا نہیں ہوتی, لیکن ابھی تک ان کی چیف منسٹر نے ریسیو بھی نہیں کیا اور ان کا استقبال بھی نہیں کیا. اس پر وہ پیپلز پارٹی کے جو ایک سینئر رہنما ہیں, اب انہوں نے مجھے کہا ہے کہ نام نہیں لینا. اب میں کیا کروں, نام تو آپ کو بتانا پڑے گا. سما پوڈ کاسٹ میں کسی کا نام چھپا نہیں سکتے. دیکھیں اور یہ بات ویسے بھی اچھا ویسے یہ جب تک یہ خبر چلے گی سامنے آئے گی اس وقت تک پیپلز پارٹی کے بے شمار لوگ اس کو ٹویٹ کر چکے ہوں گے. آف کورس, تو آپ یہ بات بتا سکتے ہیں. جی وہ میری مطلب کئی لوگوں سے بات ہوئی, ندیم افضل چند سے بات ہوئی, حسن مرتضیٰ سے بات ہوئی, اور بھی جتنے لوگ ہیں کوآرڈینیشن کمیٹی کے کئی ارکان ہیں, باقی لوگ, وہ یہ کہتے ہیں جی یہ ہمارے لیے بہت ہی امبیرسنگ ہے کہ پریزیڈنٹ لاہور آئے ہیں اور انہیں ان کے شایان شان انہیں سلوک نہیں کیا. تو یہ معاملہ جو ہے یہ ایک نیا دونوں کے درمیان ایک میرا خیال ہے کہ یہ جھگڑے کا تنازع کا باعث بنے گا. اور یہ ان کی کوآرڈینیشن کمیٹیز کی جو میٹنگ اپ کمنگ میٹنگ ہے اس میں جو ہے نا پاور شیئرنگ کی چیزیں, وہ تو آئی تھنک ایک طرف رہ جائیں گی. یہ معاملہ جو ہے نا پیپلز پارٹی اٹھانے جا رہی ہے. معاملہ سیریس ہو سکتا ہے اور ہو گیا ہے سم ہاؤ, لیکن لیٹس سی کیا ہوتا ہے. یہ بتائیں جب ہم بات کرتے ہیں اسپیشل سیٹس کی, تو اسپیشل سیٹس کا فیصلہ کب آئے گا؟ اسپیشل سیٹس کا فیصلہ 1-2 دن کے اندر کہا جا رہا ہے کہ آ جائے گا. ممکن ہے کہ آ جائے گا, صبح آ جائے, ٹھیک ہے, تھرسڈے کو آ جائے یا پھر فرائیڈے کو یہ فیصلہ جو ہے وہ آ رہا ہے. اور یہ فیصلہ یہ بہرحال بہت بڑا کیس ہے اور یہ پاکستان کی پالیٹکس کے حوالے سے اگرچہ اس کے اثرات جو ہیں, جو بھی فیصلہ ہوتا ہے اس کے پی ٹی آئی کو یہ اسپیشل سیٹس ملتی ہیں, جو ان کا سنی اتحاد کونسل ہے اس کو یہ سیٹس ملتی ہیں یا نہیں ملتی. ہر دو حوالے سے ایسا نہیں ہے یہ فیصلہ کہ جس سے کوئی ریڈیکل چینج آ جائے گی, کوئی ہاؤس کے اندر کوئی نمبرز چینج ہو جائیں گے, نمبر گیم کو چینج ہو جائے گی, یہ حکومت الٹ جائے گی, ادھر کی ادھر چیزیں ہو جائیں گی, ایسا نہیں ہے. لیکن اس کی جو پولیٹیکل امپلیکیشنز ہیں وہ بڑی ڈیپ ہوں گی اور یہ آنے والی بالکل اس کا امپیکٹ ہوگا کہ اگر وہ پی ٹی آئی جو ہے اسے یہ سیٹیں نہیں ملتی تو وہ ایک نیا پھر ہو سکتا ہے کہ اپنا نیا کیس لے کر پبلک کے اندر چلے جائیں اور اس کو نئے سرے سے کرنا شروع کر دیں. اور اگر انہیں مل جاتی ہیں تو پھر وہ جھنڈا اٹھائیں گے کہ جناب ہماری فتح ہو گئی ہے. دیکھیں سب کے سامنے ہی ہے. ٹھیک ہے, تو یعنی کہ 1-2 دن میں فیصلہ ممکن ہے کہ آ جائے گا اسپیشل سیٹس کے حوالے سے. اور جو چپکلش چل رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان, نہ جانے وہ کتنی سیریس ہو جائے اور کیا بنے اس کے اینڈ میں, یہ بھی جانیں گے اور آپ کے ساتھ شیئر کریں گے مزید تفصیلات. تھینک یو فار بینگ ہیئر اینڈ تھینک یو گائز فار واچنگ اس ٹوڈے. آپ بھی فیڈ بیک میں بتائیں کہ کیا ہو سکتا ہے, کیا یہ جو چپکلش چل رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان کہ سی ایم صاحبہ نے ریسیو نہیں کیا پریزیڈنٹ مسٹر آصف علی زرداری کو, کیا وہ ٹھیک تھا یا نہیں, جانیں گے اس حوالے سے آپ کا فیڈ بیک بھی. لیکن اس کے لیے اسٹے ٹیونڈ اور ہم آپ کے فیڈ بیک کا بھی ویٹ کریں گے. اور اسٹے ٹیونڈ فار another سما پوڈ کاسٹ سیشن. اللہ حافظ.